अस्सलाम वालेकुम। नॉर्वे से डॉक्टर शहला आपके साथ है। 26 दिसंबर 2022 हमारी एक बहुत ही खूबसूरत शायरा, खुशबुओं, रंगों, रोमांस, खूबसूरती और निस्वानियत का सिंबल परवीन शाकिर हमसे बिछड़े हुए 28 साल हो गए। परवीन शाकिर 24 नवंबर 1952 को कराची में पैदा हुई और 26 दिसंबर 1994 इस्लामाबाद में एक कार एक्सीडेंट में उनकी वफ़ात हो गई। परवीन शाकिर इतनी खूबसूरत और इतनी हसास खातून और उसके साथ साथ आला तालीम याफ्ता, मास्टर्स और पीएचडी और फिर हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से भी पढ़ना और फिर शायरी। बहुत छोटी उम्र में 15 साल की उम्र में उन्होंने शायरी करना शुरू की। उनकी पहली किताब खुशबू 1976 में आई। परवीन शाकिर एक सीएसपी ऑफिसर, एक सिंगल मदर, एक इंतहाई हसास शायरा, इंटेलेक्चुअल लेडी, ब्यूटी विद ब्रेन। परवीन शाकिर की बहुत सारी गज़लें ज़ुबान ज़द-ए-आम हैं, जैसे कू बकू फैल गई बात शनासाई की, वो तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगा, कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी। परवीन शाकिर की तमाम शायरी कुलियात परवीन शाकिर पर मुश्तमिल है। माहे तमाम के साथ मेरी अपनी भी बहुत ज़्यादा जज्बाती वाबस्तगी है, क्योंकि मेरी 25वीं सालगिरह पर मेरे एक मामू ने मुझे वो गिफ्ट दी थी। अब वो मामू दुनिया में नहीं है, अल्लाह उन्हें गरीक रहमत करे, आमीन। परवीन शाकिर की याद में मैंने हस्बे मामूल एक स्पेस की, जिसमें मैंने और मेरी दोस्त इरम ने परवीन शाकिर का कलाम पढ़ा और उन्हें याद किया। चलिए मैं आपको लिए चलती हूँ। सो मैं तो आई थी सिर्फ आपको सलाम करने और आपसे बात करने। उमर, इरम, कोई आप लोगों में से अस्सलाम बात करना वालेकुम। चाहे? परवीन शाकिर। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं बात आप लोग? करें इरम। जी, मैं परवीन शाकिर के लिए कुछ बोलना चाहती हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। मतलब पोइट्री ही बोलना चाहती हूँ। इसका जी अनवान इरम, है बिल्कुल। सिर्फ एक लड़की। अपने सर्द कमरे में मैं उदास बैठी हूँ, नीमवार दरीचों से नीम हवाएं आती हैं, मेरे जिस्म को छूकर आग सी लगाती हैं, तेरा नाम ले लेकर मुझको गुदगुदाती हैं, काश मेरे पर होते तेरे पास उड़ आती, काश मैं हवा होती तुझको छूकर लौट आती, मैं नहीं मगर कुछ भी संग दिल रवाजों के आहनी हसारों में उम्र कैद की मुलजिम सिर्फ एक लड़की हूँ। थैंक यू वेरी मच। उर्दू में अगर कुछ मिस्टेक्स हों तो माजरत चाहती हूँ। जी इरम, बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरत आपने सुनाई परवीन शाकिर साहिबा की। परवीन शाकिर ने बड़ी ही खूबसूरत और बड़ी हसास शायरी की है, और एक औरत, एक लड़की के जो जज्बात हैं और उसके एहसास हैं, उनको बड़ी खूबसूरती से कलम बंद किया है। और जैसे जैसे स्पेस आगे चलेगी, आई वांट टू लिसन फ्रॉम यू पीपल, कि आप उनका कोई कलाम शेयर करें या उनकी ज़िंदगी के बारे में अगर आप कुछ जानते हैं वो बात करें। मुझे मेरी 25वीं आई थिंक 25वीं सालगिरह पे मेरे एक मामू है, अल्लाह उन्हें गरीक के रहमत करे, उन्होंने मुझे इनकी बुक जो है ना माहे तमाम, जिसमें वो तमाम इनके थे कुलियात थे परवीन शाकिर, सारी इनकी किताबें उन्होंने मुझे गिफ्ट की थी। जब अंदर की औरत ने टच किया मुझे, तो फिर परवीन शाकिर मुझे अच्छी लगने लग गई। और बड़ी कमाल शायरी है उनकी, बहुत खूबसूरत। और वो जो कू बकू फैल गई तो इतनी मशहूर उनकी गजल है। जी उमर, आप कोई बात करना चाहते हो तो प्लीज गो अहेड। अस्सलाम वालेकुम। आवाज आ रही है मेरी?
जी जी, वालेकुम अस्सलाम उमैर, गो अहेड बेटे, बात करो। सबसे पहले तो परवीन शाकिर की आज यौम वफ़ात है। मेरी दुआ है कि ये जहाँ भी हैं ये आबाद रहें और अल्लाह ताला इनकी मग़फ़िरत फरमाए। दूसरा ये है कि परवीन शाकिर के बारे में मुझे ऐसा जितना नहीं था पता, और परवीन शाकिर जब मैं इस्लामाबाद गया तो मेरे वालिद साहब ने कहा कि परवीन शाकिर के पेपर में इनके बारे में मज़मून आया था जो इन लोगों ने लिखा था, जिस चीज़ को हम मतलब अंग्रेज़ी में कहते हैं ऐसे कहते हैं, हाँ। सेकेंडली, परवीन शाकिर की इस्लामाबाद में एक रोड भी है, और मैंने जब परवीन शाकिर साहिबा को पढ़ा और देखा कि इनकी जो शेर व शायरी है उसका एक अंदाज, इनके अल्फाज, और जो जो इनका बहुत फेमस शेर है कि जो मुझे सारा तो नहीं याद, लेकिन उसकी एक लाइन याद है, बात तो सच है लेकिन बात है रुसवाई की। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में एज अ फीमेल अगर कोई पोइट है कि जो पाकिस्तान में, जिसने पाकिस्तान का इंटरनेशनली और नेशनली नाम रोशन है किया, वो परवीन शाकिर साहिब हैं, क्योंकि शी वॉज अ CSS ऑफिसर। और उसके बाद शेर व शायरी और फैमिली को लेके चलना बहुत जल्दी 1994 26 दिसंबर आज के दिन उनकी वफात होगी बहुत जल्दी। अगर ये आजकल के दौर में होती तो मैं समझता हूँ कि ये उर्दू लिटरेचर के लिए एक बहुत बड़ा एहसासा होती है, और इनकी शेर व शायरी सुन के जो है ना, वो हम जैसी यूथ जो है वो बहुत सारी चीजें सीख सकती थी। ये एक शेर सुना देती हूँ इतनी देर में ना। जिसके माथे पे मेरे बख्त का सितारा चमका, जिसके माथे पे मेरे बख्त का सितारा चमका, चांद के डूबने की बात इसी शाम की थी। थोड़े थोड़े से उनके अशार मुझे आते थे मैट्रिक, कॉलेज, यूनिवर्सिटी के ज़माने में, लेकिन बाद में मैंने जब इनको और पढ़ा है ना तो मुझे फिर बहुत ही कमाल के इनके अशार लगे हैं। और सारे उनके इनको बहुत लंबी चौड़ी साइज नहीं है, बहुत सिंपल सादा उर्दू में उन्होंने बड़ी बड़ी बातें की हुई हैं। और वो तो खुशबू है हवाओं में बिखर जाएगा मुझे बहुत पसंद है, हद से ज्यादा पसंद है ये वाला शेर उनका। चलिए, और आप कहते हैं तो एक और पढ़ देती हूँ। हाँ हाँ, कभी रुक गए कभी चल दिए, कभी रुक गए कभी चल दिए, कभी चलते चलते भटक गए, यूं ही उम्र सारी गुजार दी, यूं ही जिंदगी के सितम सहे, कभी जुल्फ पे कभी चश्म पे, कभी तेरे हसी वजूद पर, जो पसंद थे मेरी किताब में वो सारे शेर बिखर गए। थैंक यू। तो हवा भी सर्द थी, ये सुनी नहीं आपने? जी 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 जी, सुनी हुई है, प्लीज आप सुनाइए। बहुत पसंद है, मुझे बहुत पसंद है। लिखती हैं कि कुछ तो हवा भी सर्द थी, कुछ था तेरा ख्याल भी, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। बात वो आधी रात की, रात वो पूरे चांद की, चांद भी ऐन चेत का, उस पे तेरा जमाल भी। सबसे नजर बचा के वो मुझको कुछ ऐसे देखता, एक दफा तो रुक गई गर्दिशे माहो साल भी। दिल तो चमक सकेगा क्या, फिर भी तराश के देख ले, शीशा गराने शहर के हाथ का ये कमाल भी। उसको न पा सके थे जब दिल का अजीब हाल था, अब जो पलट के देखिए बात थी कुछ मुहाल भी। मेरी तलब था एक शख्स वो जो नहीं मिला तो फिर, हाथ दुआ से यूं गिरा भूल गया सवाल भी। उसकी सुखन तराजियां मेरे लिए हाल थी, उसकी हंसी में छुप गया अपने गमों का हाल भी। उसके ही बाजुओं में उसको ही सोचते रहे, जिस्म की ख्वाहिशों पे थे रूह के और जाल भी। शाम की नासमझ हवा पूछ रही है एक पता,
मौजे हवाए कुए यार, कुछ तो मेरा ख्याल भी, कुछ तो हवा भी सर थी, कुछ था तेरा ख्याल भी, दिल को खुशी के साथ साथ होता रहा मलाल भी। होता रहा मलाल। ब्यूटीफुल, वेरी ब्यूटीफुल। चलिए मैं आपको एक और सुना देती हूँ। कैसे कह दूँ कि मुझे छोड़ दिया उसने, कैसे कह दूँ कि मुझे छोड़ दिया उसने, बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। एक और बड़ी खूबसूरत गजल है। जी आप सुन। मेरी कजन जो है ना, वो बड़ी थी मुझसे, 6 इयर्स है बल्कि, अल्लाह ने जिंदगी दे। तो वो ये वाला शेर जो है ना, खास तौर पे बड़ा मुझे सुनाती होती थी। वो परवीन शाकिर की बड़े शेर सुनाती थी मुझे। और मुझे उस जमाने में, मैं जरा इनकलाबी किस्म की बंदी थी, तो मुझे तो इनकलाबी चीजें ही अच्छी लगती थी। तो ये रोमांटिक रोमांटिक बातें ना मुझे बस हंसी वाली लगती थी। लेकिन बहरहाल ये अच्छी गजल है। तो इट इट इज रिमाइंडिंग मी ऑफ माय कजन, खाला की बेटी। शी हैड बीन वेरी गुड फ्रेंड ऑफ माइन, लेकिन बड़ी थी वो मुझसे। तो परवीन शाकिर साहिबा की गजल है कि कमाले ज़ब्त को खुद भी तो आजमाऊंगी। ये गजल है उनकी। तो कहती हैं कि कमाले ज़ब्त को खुद भी तो आजमाऊंगी, मैं अपने हाथ से उसकी दुल्हन सजाऊंगी, सपुर्द करके उसे चांदनी के हाथों में, मैं अपने घर के अंधेरों को लौट आऊंगी। बदन के कर्ब को वो भी समझ न पाएगा, मैं दिल में रोऊंगी, आंखों में मुस्कुराऊंगी। वो क्या गया कि रफ़ाक़त के सारे लुट गए, मैं किससे रूठ सकूंगी, किससे मनाऊंगी। अब उसका फन तो किसी और से हुआ मंसूब, मैं किसकी नज़्म अकेले में गुनगुनाऊंगी। वो एक रिश्ता बेनाम भी नहीं, लेकिन मैं अब भी उसके इशारों पे सर झुकाऊंगी। बिछा दिया था गुलाबों के साथ अपना वजूद, वो सो के उठे तो ख्वाबों की राख उठाऊंगी। समातों में जंगलों की सांसें हैं, मैं अब कभी तेरी आवाज सुन न पाऊंगी। जवाब ढूंढ रहा था नई मोहब्बत का, वो कह रहा था कि मैं उसको भूल जाऊंगी। ओए होए होए। यानी कि परवीन शाकिर साहिबा जो है ना, वो किसी की बेवफाई को भी अपने ही खाते में डालने के लिए तैयार बैठी हुई थी। अस्सलाम वालेकुम। असल में एक तो जो परवीन शाकिर हैं, चूँकि हमारे अंदर और हमारे आसपास गुज़िश्ता 20-22 सालों में शिद्दत पसंदी और तशद्दुद इतना रच बस गया है कि मोहब्बत की शायरी करने वालों के लिए, क्योंकि मुझे याद है कि जिन दिनों हम नए-नए कॉलेज में गए थे, तो वो मैट्रिक में था या मैट्रिक के आसपास के दिन थे। तो परवीन शाकिर का उन्हीं दिनों इंतकाल हुआ था। तो जिन दिनों हम कॉलेज में थे, तो हम एक दूसरे से सियासत की शिद्दत पसंदी या तालिबान या दहशतगर्दी या तशद्दुद, इसकी बात नहीं हुआ करती थी। मोहब्बत की बात की जाती थी और हमदर्दी की बात की जाती थी। तो उस वक़्त परवीन शाकिर एक आइकॉन हुआ करती थी। लेकिन ये बड़ी बदकिस्मती है कि हमारी जो नौजवान नस्ल है, जो मैट्रिक इंटर की एज को पहुँचे हैं, तो उन्होंने पाकिस्तान में सिवाय तशद्दुद और शिद्दत पसंदी के और कुछ नहीं देखा। इसीलिए उनसे मोहब्बत की बात करना या उनसे मोहब्बत और हमदर्दी और एक-दूसरे की मदद की तवक्को करना, मेरा ख़्याल है ये, और ये एग्ज़ाम्पल है राइट नाउ, ये स्पेस कि वो शायरा जिसने खुशबू की बात की, जिसने मोहब्बत की बात की और जो एक नए उसलूब के साथ सामने आई, तो ज़ाहिर है उसकी जगह बनती नहीं है। ऑल्दो मैं ये समझता हूँ कि उनका जो उस वक़्त परवीन शाकिर जिन दिनों इस शायरी के उफ़क़ पे सामने आईं, तो उस वक़्त और भी बहुत सारे ऐसे दीगर लोग मौजूद थे
جنہوں نے اپنی شاعری میں اس وقت ہمارے سامنے رہے۔ اچھا، خاص بات پروین شاکر کی یہ ہے کہ وہ نہ صرف ذہین تھی، بلکہ ایک تو ہمارے ہاں شاعری کا اصل میں کسی شخص میں جو جراثیم یا اس کی پہچان بطور شاعرہ یا شاعر کے اس وقت ہوتی ہے جب وہ کسی ایسی کیفیت میں ہو کہ جس کو اس کے آڈینس بہت زیادہ شہرت دے دیں۔ جیسے تہذیب آفی ہے، میرا خیال ہے اس کو شاعری سیکھنے کی ضرورت ہے، لیکن وہ نوجوان لوگوں کا ایک آئیکن ہے، بہت ساری غلطیاں کرتے ہیں وہ۔ لیکن پروین شاکر کی خاص بات یہ تھی کہ نہ صرف وہ ذہین تھی، بہت اعلیٰ تعلیم یافتہ بھی تھی، اور بہت کم لوگ میرا خیال ہے جانتے ہوں گے کہ انہوں نے انگریزی زبان اور ادب میں جامعہ کراچی سے بھی ڈگری لی، پھر ہارورڈ یونیورسٹی سے بھی، پھر ٹرینٹی کالج امریکہ سے بھی انہوں نے اعلیٰ علمی ڈگریاں حاصل کی۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ایز اے چوائس، ایز اے پیشن شاعرہ تھی، وہ کسی اچانک شہرت کی وجہ سے شاعرہ نہیں بنی تھی۔ تو یہ ان کی ایک خاص آئیڈینٹی ہے۔ پھر ہمارے ہاں خواتین جو اس ادب کو کوئی پہچان بن کر آتی ہیں سامنے، تو ظاہر ہے کہ شاعری اور ادب اور نثر یہ بنیادی طور پہ مشاہدات کا ایک زاویہ ہے کہ جس کا مشاہدہ ہم دیکھتے ہیں کہ پروین شاکر نے جو شاعری کی وہ ان کی زندگی سے میچ نہیں کھاتی، وہ زندگی سے میل نہیں کھاتی، اور وہ تمام مسائل جس کو انہوں نے اپنی شاعری میں ہمارے سامنے رکھا وہ ان کی زندگی میں موجود نہیں تھی۔ وہ ایک اچھی مطلب ویل ٹو ڈو خاتون تھی، اور ان کو اس طرح کے مسائل نہیں تھے جس طرح کے ہمیں ان کی شاعری میں نظر آتے ہیں۔ لیکن یہ بات بتانے کے لیے کافی ہے کہ ان کا مشاہدہ بہت اعلیٰ تھا۔ اچھا، ویسے میرے پاس ان کی کچھ پیسز ہیں۔ میں خود پرسنلی مجھے انقلابی شاعری زیادہ اٹریکٹ کرتی ہے۔ پروین شاکر کی پہچان ہی خوشبو اور محبت اور یہ تھی، لیکن مجھے کچھ چیزیں ہیں جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا، جس سے پتہ چلتا ہے کہ ان کا نہ صرف مشاہدہ بلکہ وہ جس سماج میں رہتی تھی تو اس کے رموز کو اور اس کے اطراف ہونے والے معاملات کو بہت اچھے طریقے سے اپنی شاعری میں سموتی تھی۔ وہ کہتی ہیں، مصاحب شاہ سے کہو کہ فقیہ اعظم بھی تصدیق کر گئے ہیں کہ فصل پھر سے گناہ گاروں کی پک گئی ہے، حضور کی جنبش نظر کے تمام جلاد منتظر ہیں کہ کون سی حد جناب جاری کریں گے۔ تو اس سے مجھے پرسنلی اس قسم کا جو شاعری اور اس میں اس کے جو قول اور عمل ہے اس میں تضاد نہ ہو، تو پروین شاکر بھی ایسی ہی تھی۔ ان کا ایک اور نظم ہے، لہو جمنے سے پہلے خون بہا دے، یعنی خون بہا جو ایک دیت کی قسم ہے، لہو جمنے سے پہلے خون بہا دے، یہاں انصاف سے قاتل بڑا ہے، کسی بستی میں ہوگی سچ کی حرمت، ہمارے شہر میں باطل بڑا ہے۔ میں نے ایک جگہ پڑھا تھا کہ بس اس کے بعد میں اپنی بات ختم کروں گا۔ میں نے ایک جگہ پڑھا تھا کہ ایک ایرانی شاعرہ تھی جس کا نام تھا فرخزاد، اور ان کی اور پروین شاکر میں بہت ساری سملیرٹی بھی ہیں۔ ان کی زندگی بھی اسی طرح ایک حادثے کی نظر ہوئی تھی اور اسی طرح ان کی بھی، اور ان کی خانگی اور دیگر بہت ساری سملیرٹی موجود ہیں۔ تو میرے خیال میں کہ ہمیں پروین شاکر کا جو ایک پیغام ہے محبت کا اور خوشبو کا، اس کو عام کرنے کی ضرورت ہے، اور ہمارے اطراف جو فرسٹریشن ہے بنیادی طور پہ شدت پسندی کی، عدم برداشت کی، میرا خیال ہے کہ وہ ایسے لوگوں کے کام، ان کی نثر اور ان کی جو شاعری کے نمونے ہیں وہ عام کرنے سے ہی بہتر ہو سکتی ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ جی محمد، بہت شکریہ آپ کے ان پٹ کا۔ دیکھیں، پروین شاکر جیسی نرم نازک اور خوشبو اور محبت کی شاعری کرنے والی پروین شاکر سے آپ نے انقلابی باتیں بھی نکلوا ہی لی اور سچ والی بات بھی آپ نے ان کی بیان کر ہی دی۔ تو جتنے بھی شعراء ہیں
خوبصورتی اور کمال یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ آنے والے وقت کو باقی لوگوں کی بنسبت بہت جلدی بھانپ لیتے ہیں، اور پھر اس کے مطابق وہ اپنے اپنے انداز میں اپنی قلم کشائی کرتے ہیں، لب کشائی کرتے ہیں، اور بالکل وہ آگاہ کرتے ہیں۔ یہ بیسیکلی میرا خیال ہے کہ جو شعراء ہوتے ہیں یا ادیب ہیں یا جرنلسٹ ہیں، یہ کسی بھی سوسائٹی کے واچ ڈاگز ہوتے ہیں اور بڑی جلدی بھانپ لیتے ہیں، بتائیں نہ بتائیں وہ بعد کی بات ہے۔ تو ڈیفینیٹلی جو آپ نے فقیر والا جو شعر سنایا وہ کروئل ریالٹیز سے آگاہ کر رہا ہے جو آپ کے ملک میں ہمیشہ سے چلتی چلی آ رہی ہیں، اور انہوں نے اس کا وہ اظہار بھی کر دیا۔ پھر میں چلیں تھوڑا سا ان کی کتابوں کا تذکرہ کرنا چاہوں گی کہ ان کی جو پہلی کتاب ہے خوشبو، وہ 1976 میں آئی، اینڈ دس از دا ایئر وین آئی واز بورن۔ اور پھر سدبرگ ہے 1980 میں آئی، خود کلامی 1990 میں، انکار بھی 1990 میں، اور جو ماہ تمام ہے جو کہ میرے پاس تھی، آئی received it as a gift from my uncle، یہ 1994 میں آئی، اور 1994 میں ہی ان کی ڈیتھ ہوئی، اور میں اس زمانے میں انجینئرنگ کی اسٹوڈنٹ تھی۔ اور پھر یہ کفے آئینہ کے کفے آئینہ کے نام سے یہ لکھتی رہی ہیں، گوشہ چشم کے نام سے یہ اپنے جو کالمز میں لکھتی رہی ہیں، نیوز پیپرز کے کالمز میں، اور سچ این انٹلیکچوئل لیڈی۔ اور بالکل آپ نے صحیح کہا کہ شاکر صاحبہ جو ہیں انہوں نے ہارورڈ یونیورسٹی سے بھی انہوں نے پڑھا، شی واز پی ایچ ڈی، اور اتنی پڑھی لکھی ماشاءاللہ، اور بیوٹی ود برین، ٹرو سینس میں بیوٹی ود برین، یعنی پی ایچ ڈی بھی اور سول سروسز بھی اور خوبصورتی بھی اور شاعری بھی، تو سچ اے ٹیلنٹ، اتنی ساری چیزیں ایک ہی خاتون میں اکٹھے میں نے تو بہت کم دیکھی ہے۔ اور لوگ یا شاعر ہوتے ہیں یا سول سرونٹ ہوتے ہیں یا پی ایچ ڈی ہوتے ہیں، اینڈ شی از مدر آف 2 sons ایز ویل، یا ماں ہوتے ہیں، اور یہ ایٹ اے ٹائم پیرلل اتنا سب کچھ تھی، اور پھر ان کی ڈیتھ جو ہے ہارٹ شادی، اور تو چھوٹی سی عمر 42 کی ایج، کوئی ایج ہی نہیں ہے یہ۔ تو شاکر اللہ تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے، ان کی روح کو سکون دے۔ بیوٹیفل لیڈی، انٹلیکچوئل لیڈی، بیوٹی برین ان ٹرو سینس۔ اور ملک قربان جی، آپ نے ہمیں جوائن کیا ہے، آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں پروین شاکر صاحبہ کے بارے میں تو پلیز گو ہیڈ۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ، ڈاکٹر صاحبہ آپ اور آپ کی ٹیم اور تمام سننے والوں کو میری طرف سے بہت ہی اسپیشل۔ میں شاعری تو بہت کم پڑھتا ہوں، آئی تھنک سوائے علامہ صاحب کے، کہ علامہ صاحب کو قریب سے پڑھنے کا مجھے شوق بھی ہے۔ پروین شاکر صاحبہ کی کچھ شوز میں نے دیکھی ہے جب پی ٹی وی سادہ ہوا کرتی تھی، مطلب وہ رنگین نہیں تھی اس زمانے میں۔ میرے فادر ان کی شوز دیکھتے تھے کراچی میں، بہت پرانی بات ہے، 92 91 یا 93 کی بات ہے، جب ان کی شاعری ہوا کرتی تھی بلیک اینڈ وائٹ، پی ٹی وی سے آرنر ہوتی تھی، پروگرام ہوتا تھا، مجھے کنفرم تو یاد نہیں آ رہا ہے۔ بال ان کی وہ میک پکڑنا، ان کی وہ انداز بیاں، یا جو لوگ تالیاں بجاتے تھے ان کی پروگرام کی، ان کی کچھ جھلکیاں میری مائنڈ میں کچھ محفوظ ہے۔ کہنے کی مقصد یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ہم اس وقت مشرقی روایت کے حامین ہوا کرتے تھے، جب پاکستان میں سیفٹی تھی، پاکستان میں تہذیب، تمدن اور کلچر کی رکھوالے لوگ ہوا کرتے تھے۔ آج کل ہمارے پاس 2021 سنچری کے بعد ہمارے پاس اس طرح کے لوگ پیدا ہونے بالکل ناپید ہونے لگے۔ بہت شکریہ، بہت بہترین سپیس ہے ڈاکٹر صاحب، اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے۔ مجھے کافی خوشی ہوتی ہے کہ ہماری ملک کی بہنیں اور ہماری ملک کی بیٹیاں اپنی ہیروز کو نہیں بھولتی، تو میں آپ کی سپیس کا بہت بہت شکریہ۔ میں اسپیشل آپ کی سلام دعا اور کچھ الفاظ ادا کرنے کے لیے حاضر ہوا۔ السلام علیکم۔ جی ملک قربان، بہت شکریہ بھائی۔ میں تو سارے جو میرے شعراء ہیں
ان کے ڈیٹ آف برتھ جو ہے مجھے ہوتے ہیں، ان کی جو یوم وفات ہیں وہ بھی میں یاد رکھتی ہوں۔ کل ہم نے قائد اعظم کا بھی برتھ ڈے منایا، میں نے چھوٹی سی اسپیس کی تھی۔ آج پروین شاکر صاحبہ کی یاد میں بھی کر لی۔ اور بڑے لوگ ہوتے ہیں، یہ عظیم لوگ ہوتے ہیں، بڑا قرض ہے ان کا ہماری سوسائٹی کے اوپر، اور ہم اور کچھ نہیں تو ان کے لیے دعائے خیر کر کے یا ان کے جو ان کا کام ہے اس کو یاد کر کے، ان کے بارے میں بات چیت کر کے اس قرض کو ہم اتار تو نہیں سکتے، لیکن چلیے تھوڑا سا حصہ ڈال سکتے ہیں۔ اور شاکر جو ہیں ان کو 1976 میں یعنی کہ 1976 میں عالم جی لٹریری ایوارڈ بھی ملا تھا، اور 1990 میں ان کو پرائڈ آف پرفارمنس بھی ملا تھا۔ ان کا ایک ہی بیٹا تھا، بلکہ بیٹا ہے، اللہ نے زندگی دے، سید مراد علی، اور جو ان کے ہسبینڈ تھے ان کا نام سید نصیر علی، لیکن وہ پھر ان کی ڈائیورس ہو گئی، انبن ہو گئی۔ اور کہ ان کی شاعری کے اندر جو اتنی بے وفائی سے ریلیٹڈ اور وفا سے ریلیٹڈ جو چیزیں ہیں اس میں اس کا بڑا ذکر ہے، کیونکہ بڑی افسانوی سی زندگی تھی ان کی، کہ بڑا ان کی شاید یہ جو ان کے ہسبینڈ تھے وہی ان کے محبوب بھی تھے، اور پھر بعد میں ڈائیورس بھی شاید ہوئی، آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی، لیکن واٹس ایور بیوٹیفل پرسن ود بیوٹیفل تھاٹس۔ چلے یہ میں پروین شاکر جو ہے نا ان کی ایک غزل آپ کو سنا کے پھر اس کے بعد میں آپ کو ذرا اینڈ کرنا چاہوں گی اسپیس کو۔ تو بڑی خوبصورت یہ بھی غزل کہ بادباں کھلنے سے پہلے کا اشارہ دیکھنا، بادباں کھلنے سے پہلے کا اشارہ دیکھنا، میں سمندر دیکھتی ہوں تم کنارہ دیکھنا، یوں بچھڑنا بھی بہت آسان تھا اس سے، مگر جاتے جاتے اس کا وہ مڑ کر دوبارہ دیکھنا، کس شباہت کو لیے آیا ہے دروازے پہ چاند، اے شب ہجراں ذرا اپنا ستارہ دیکھنا، کیا قیامت ہے کہ جن کے نام پر پسپا ہوئے، انہی لوگوں کو مقابل میں صف آرا دیکھنا، جب بنام دل گواہی سر کی مانگی جائے گی، خون میں چھپا ہوا پرچم ہمارا دیکھنا، جیتنے میں بھی جہاں جی کا ضیاع پہلے سے ہے، ایسی بازی ہارنے میں کیا خسارہ دیکھنا، آئینے کی آنکھ ہی کچھ کم نہ تھی میرے لیے، آئینے کی آنکھ ہی کچھ کم نہ تھی میرے لیے، جانے اب کیا کیا دکھائے گا تمہارا دیکھنا، ایک مشت خاک اور وہ بھی ہوا کی زد میں ہے، ایک مشت خاک اور وہ بھی ہوا کی زد میں ہے، زندگی کی بے بسی کا استعارہ دیکھنا، بادباں کھلنے سے پہلے کا اشارہ دیکھنا، میں سمندر دیکھتی ہوں تم کنارہ دیکھنا۔ پروین شاکر کی خوبصورت شاعری، بہت خوبصورت۔ بیوٹیفل ڈاکٹر شیلا۔ ایک میں لاسٹ غزل پڑھنا چاہتی ہوں۔ ایک بہت اہم معاملہ ہے، دیکھیں بہت سارے ایسے شاعر ہیں نا کہ جو جن کے کلام میں جو ایک عروض ہیں وہ بالکل پورے اترتے ہیں اس پہ، لیکن اس میں موسیقیت نہیں ہوتی، اس میں وہ لے نہیں ہوتی، وہ روانی نہیں ہوتی، جو اکثر شاعروں کو تھوڑا سا مشکل بناتے ہیں۔ تو پروین شاکر کی تمام غزلوں میں جو سب سے خاص بات یہ ہے کہ اس میں ایک روانی ہے، ایک بہاؤ ہے، جو اس کو بہت زیادہ مطلب ایک یونیک بناتی ہے۔ اور اس زمانے میں جن زمانے میں پروین شاکر نے شاعری شروع کی تھی، میرا خیال ہے چند ہی ایسے لوگ تھے، خواتین جو شاعری کیا کرتی تھی، جس میں زہرا نگاہ اور دیگر کچھ اور بھی لوگ شامل تھے۔ تو ان کی غزل ہے، یہاں میں پڑھنے کی کوشش کرتا ہوں۔ میری اردو بھی بس ایسی ہے، بٹ میں کوشش کروں گا کہ اس کا وہ جو ایک حق ہے وہ ادا کر سکوں۔ تراش کر میرے بازو
उड़ान छोड़ गया, हवा के पास बरहना कमान छोड़ गया। रफ़ाक़तों का मेरी उसको ध्यान कितना था, ज़मीन ले ली मगर आसमान छोड़ गया। अजीब शख्स था, बारिश का रंग देख के भी कुले दरीचे पे एक फूलदान छोड़ गया। जो बादलों से भी मुझको छुपाए रखता था, बड़ी है धूप तो बेसाइबान छोड़ गया। निकल गया कहीं अंधे के पानियों की तरफ, ज़मी के नाम खुला बादबान छोड़ गया। उक़ाब को थी गरज फाख्ता पकड़ने से, जो गिर गई तो यूं ही नीम जान छोड़ गया। न जाने कौन सा आसेब दिल में बसता है कि जो भी ठहरा वो आखिर मकान छोड़ गया। अक़ब में गहरा समंदर है, सामने जंगल, किस इंतहा पे मेरा मेहरबान छोड़ गया। बहुत शुक्रिया। ब्यूटीफुल। बहुत खूबसूरत ये किस इंतहा पर मेरा मेहरबान छोड़ गया। मुझे याद है, मेरी फेवरेट में से रही है ये गजल। बहुत बहुत जबरदस्त है ना। असल में ना जब हम परवीन शाकिर को पढ़ते हैं ना, तो अगर ये मोहब्बत करती है ना, तो इनकी मोहब्बत में हमें घुटन नहीं महसूस होती। कि कुछ मैंने कुछ पोएट पढ़े हैं, तो जब आप देखते हो ना, तो ऐसा लगता है कि जैसे आपको सफोकेशन उनकी मोहब्बत से होती है। तो इनकी शायरी में ऐसी घुटन नहीं महसूस होती, वो अपने महबूब को भी एक आज़ाद रास्ता देती हैं। तो एनीवे, मैं एक लास्ट गज़ल पढ़ना चाहूँगी। थैंक यू। ये कब कहती हूँ तुम मेरे गले का हार हो जाओ, ये कब कहती हूँ तुम मेरे गले का हार हो जाओ, वहीं से लौट जाना तुम जहाँ बेजार हो जाओ। मुलाकातों में वक्फा इसलिए ज़रूरी होना है कि तुम एक दिन जुदाई के लिए तैयार हो जाओ। बहुत जल्द समझ में आने लगते हो ज़माने को, बहुत जल्द समझ में आने लगते हो ज़माने को, बहुत आसान हो थोड़ा बहुत दुश्वार हो जाओ। बला की धूप से आई हूँ मेरा हाल तो देखो, बला की धूप से आई हूँ मेरा हाल तो देखो, बस अब ऐसा करो तुम साया दीवार हो जाओ। अभी पढ़ने के दिन हैं, लिख भी लेना हाल दिल अपना, अभी पढ़ने के दिन हैं, लिख भी लेना हाल दिल अपना, मगर लिखना तभी जब लायके इजहार हो जाओ। थैंक यू वेरी मच। बहुत खूबसूरत है ना। मेरा आपकी आवाज में इतनी क्लैरिटी है शायरी पढ़ने के लिए कि मेरे पास होती तो सच्ची मैंने अपनी डाल देनी थी। और आप इसको इस्तेमाल करो और शायरी पढ़ा करो। आज मुझे नींद नहीं आनी, डॉक्टर शैला ने तारीफ कर दी है तो आज सोना ही नहीं है। कमाल है ना, मैं तो हमेशा आपकी तारीफ करती हूँ। मैं मतलब खुद मैं पंजाबी स्पीकिंग हूँ, मैं कौन सा उर्दू स्पीकिंग हूँ, मेरा भी उर्दू का तलफ़्फ़ुज़ अच्छा थोड़ी है। शुक्रिया डॉक्टर साहिबा। और टॉपिक आपने स्पेस में से रखी परवीन शाकिर का, तो पहले तो उसकी यौम वफ़ात पर हम उसके लिए जन्नतुल फिरदौस की अल्लाह से दुआ करते हैं कि उसका जन्नतुल फिरदौस में अल्लाह मुकाम अता फरमाए। परवीन शाकिर की पहली किताब खुशबू 1976 में मंजर आम पर आई और उसके बाद बहुत सारी किताबें शाया हुईं। उनकी हर किताब में शायरी का मौजू खुशबू, रंग, फूल, तितली, हसास जज्बात, वसल, हिज्र, रोमांस और बहुत ही नाजुक किस्म के एहसासात और जज्बात। ये थी बातें खुशबुओं, तितलियों, जुगनुओं, रोशनियों, मोहब्बतों और निस्वानी जज्बात की भरपूर अक्कासी करने वाली बहुत ही खूबसूरत शायरा परवीन शाकिर की। ब्यूटी विद ब्रेन सिर्फ 42 साल की उम्र में खालिक हकीकी को जा मिली थी। अगर और उम्र पाती तो आज उर्दू अदब में और उर्दू शायरी में उनका क्या मुकाम होता, ये किसी से ढका छुपा नहीं है। परवीन शाकिर ने ना सिर्फ शायरी में कमाल हासिल किया, बल्कि वो नसर लिखने में भी महारत रखती थी। मैं अपने इस व्लॉग में परवीन शाकिर के बारे में ज़्यादा बातचीत तो नहीं कर पाई, ना ही उनकी शायरी
اور ان کی انٹلیکچول کیپیسٹی کا کوئی حق ادا کر پائی ہوں، لیکن اتنا مجھے علم ہے کہ ان کے یوم وفات پہ ان کو یاد کیا ہے، ان کے لیے دعائے مغفرت کی ہے اور ان کے بارے میں بات چیت کی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے اور ہمیں ان کے لیے دعا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ ڈاکٹر شہلا کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔